अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। पाकिस्तान में इक़्तिदार के इस खेल में तमाम अफ्रीकैन चौमुखी लड़ाई लड़ रहे हैं, यानी चार महाज़ों पर, मगर एक सियासी जमात जो पिछले कई साल से चार मुख्तलिफ महाज़ों पर लड़ रही है, उसका नाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़। और वो महाज़ हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ का अपना अंदरूनी महाज़, जहाँ पे कभी किसी लीडर को निकाला जाता है तो वो निकलने से इनकारी होता है, कहता है मुझे सिर्फ इमरान खान ही निकाल सकते हैं। और दूसरा महाज़ सियासी महाज़ तहरीक इंसाफ़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत के साथ मुज़ाकरात का अमल शुरू करने के बाद अचानक ही मुज़ाकरात में नाकामी का ऐलान भी कर चुकी है। और फिर तीसरा है अदालती महाज़, जहाँ पे आए रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के लीडरान जो हैं कभी छापों के खौफ से और कभी की जद में गिरफ्तार होते हैं और कभी ज़मानतों के लिए अदालतों के चक्कर भी लगा। और आखिर में सबसे बड़ा और अहम महाज़ वो इस्टेब्लिशमेंट का महाज़ है कि कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के लीडर इमरान खान आर्मी चीफ को ख़त लिखते हैं और उस ख़त का कोई जवाब नहीं आता, बल्कि कहा जाता है कि उस ख़त को पढ़ा भी नहीं जाता। तो इन चार महाज़ों पे लड़ने वाली इस सियासी जमात के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ और रुकन कौमी असम्बली शेख वकास अकरम, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के रहनुमा, आज हमारे साथ प्रोग्राम सहाफ़ी में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शेख वकास अकरम साहब। सबसे पहले तो ये जो आए रोज़ हम सुनते रहते हैं कि आपकी सियासी जमात जब किसी लीडर को निकालती भी है या उससे लाताल्लुकी का इजहार भी करती है, तो वो जो कहते हैं ना कि कंबल को तो छोड़ते हैं लेकिन कंबल नहीं छोड़ता, तो ये क्या मसला क्या है? और आज जब देखें फवाद चौधरी साहब ने बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं तहरीक इंसाफ़ की क़यादत के ऊपर भी, और उनका भी ये कहना है कि मुझे तो कभी भी तहरीक इंसाफ़ से नहीं निकाला गया। तो सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इमरान खान ख़ुद क्यों नहीं ये ऐलान करते कि फवाद चौधरी हैं या शेर अफजल मरवत हैं, एक ही दफ़ा बता दें कि वो पार्टी का हिस्सा नहीं है, उनको निकाल दिया गया है। क्या कन्फ्यूजन है फवाद चौधरी के हवाले से टू बिगिन विद? सर बड़ा आपने रेलेवेंट सवाल किया और बड़ा आपने सही बात की कि वो कमल वाली जो आपने मिसाल दी ऐसे ही है। देखिए इमरान खान साहब जो है वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी के कायद है, और ये एक ऐसी पार्टी है, एक नया फिनोमेना है पाकिस्तान में, जहां एक ऐसी पार्टी जो कैंपेन नहीं कर सकती, जिसके कायद की तस्वीर लगाना मना है, जिसके उम्मीदवार रूपोश थे, अपने शहरों अपने हलकों में नहीं थे, जलसे नहीं थे, कॉर्नर मीटिंग्स नहीं थी, इसके बावजूद सिर्फ उस कायद की नॉमिनेशन के हवाले से लोग रूपोशियों में भी एमएनए और एमपी बन गए। एक वास्ट सपोर्ट है थ्रू आउट पाकिस्तान जो कि अनप्रेसिडेंटेड है, जो आज तक नहीं हुई। तो ये एक बड़ी वजह है कि जब ऐसी पार्टी के कायद जब किसी को निकालते हैं तो फिर वो कंबल वाली गल आ जाती है, वो कहते नहीं मैं नहीं जाना, बिकॉज जिनको इस पार्टी से निकाला जाता है खदशा ये होता है कि वो फिर उनके लिए हल्के पॉलिटिक्स, उनके लिए मीडिया, वो किसी हद तक जो है वो बिल्कुल वो खत्म हो जाता है। पॉलिटिकल कैरियर तो एक बड़ा जो है वो एक बड़ी हिट लगती है। मगर शेख साहब आप कह रहे हैं कि उनको पार्टी से निकाला जाता है, लेकिन फवाद चौधरी साहब तो कुछ और कह रहे हैं, थोड़ा सा उनको सुन लेते हैं और फिर आपकी तरफ आते हैं। तो आपको बल्कि बयानात और तर्जुमानी करने से मना भी किया गया, और अब तो आपकी पार्टी की बुनियादी रुकनियत भी नहीं रही। नहीं रुकनियत क्या, यहाँ तो पार्टी इमरान खान है, पार्टी कौन सी है? तो उनके हुक्म के बगैर आपको कैसे निकाल दिया? इमरान खान को पिछली दफ़ा जब मुलाकात हुई तो गौहर साहब भी मौजूद थे, तो मैंने खान साहब को कहा सर कि ज़रा गौहर साहब से पूछे कि ये होते कौन है ये कहने वाले, तो गौहर साहब ने कहा मैंने तो किया ही नहीं, वो मुझे तो फलाने ने कह दिया था, फलाने ने कह दिया। तो खान साहब ने फिर उनको कहा कि आप ऐसी बातें ना करें। तो ये खान साहब ने बैरिस्टर गौहर को कहा कि ऐसी बातें ना करें, खान साहब क्यों नहीं एक दफा? पहली बात तो ये है सर, व्हाई वुड आई बिलीव दिस इंडिविजुअल जिसको आपने मुझे सुनवाया है? आई वुड बिलीव व्हाट गौहर साहब इज सेइंग। देखिए सर, मैं अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं आपको दो चीजें बता देता हूँ। 9 मई के वाकयात में लोग छोड़ गए, चले गए, लोगों ने वजारतें उठाई, मौज मस्तियां की थी, आंधी टीम का हिस्सा रहे। जिस वक्त खान पे औखा टाइम हुआ, कोई दौड़ गया, किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, किसी ने ट्वीटें कर दी, नहीं बाहर चुक सके, ठीक है, इंसान है, कोई गल नहीं, उसमें हम क्या कह सकते हैं। मगर 12 पार्टियों को औखे टाइम में ही दोस्तों की जरूरत होती है और पार्टियों को भी तकलीफ होती है। फिर आप जब अपनी पार्टी छोड़ के फिर किसी दूसरी पार्टी में जाते हैं, उनके कायदीन के घरों में जाते हैं, उनकी तस्वीरें आप मीडिया वाले शेयर करते हैं। तरीन साहब आपको याद होगा APP के, फिर उनके जो होटलों में उनके पार्टी फंक्शंस होते हैं, फिर आप उनमें जाते हैं।
یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد، ٹویٹ کے بعد یہ سب کچھ ہوا، اور یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد بھی خان صاحب نے مہینہ ڈیڑھ انتظار کیا. اس کے بعد اس وقت ہمارے پاس کوئی عہدہ شدہ پارٹی نہیں تھا. اس وقت عمر ایوب صاحب سیکنڈ جانب تھے پارٹی کے، اور انہوں نے عمران خان صاحب کے حکم پہ یہ ساری چیزیں ایک نوٹیفیکیشن میں لکھ دی. آئی پی پی کا ذکر بھی کر دیا، پارٹی چھوڑ کے جانے کا ذکر بھی کر دیا. اچھا، فواد چودھری کا بھی نوٹیفیکیشن جاری ہوا باقاعدہ. میں تھوڑا شیئر کرنا، اس میں لکھا ہوا ہے آن دی انسٹرکشنز آف عمران خان صاحب. کیا لکھا ہوا ہے سر؟ کیونکہ عمر ایوب صاحب کہتے ہیں کہ خان صاحب کے کہنے پہ، کیونکہ لیٹر تو تبھی وہ کہتے ہیں ٹائپ ہو گیا تھا، مگر جب تک خان صاحب نے حکم نہیں کیا تب تک وہ لیٹر ایشو نہیں کیا گیا. وہ لیٹر ایشو کیا گیا، یہ اس وقت کی بات ہے، جولائی کی. یہ جولائی کا لیٹر ہے، 9 مئی کے بعد جولائی کا یہ لیٹر ہے سر. تو وہ پارٹی سے ان کو فارغ کر دیا گیا. اب اس وقت کوئی میرے پاس عہدہ نہیں تھا، یا سلمان اکرم راجہ کے پاس عہدہ نہیں تھا، کسی کے پاس عہدہ نہیں تھا. یہی سیکرٹری جنرل صاحب ہے، وہ اس وقت اپوزیشن لیڈر ہے پاکستان کے. آپ موجود ہیں، آپ کی ایکسس ہے. مجھے تو مشکل سے اسلام آباد میری انٹری نہیں ہو سکتی ضمانتوں کی وجہ سے. آپ ان سے پوچھ لیجئے گا، میں آپ سے شیئر بھی کروں. اس میں کسی کا کیا قصور ہے؟ کسی پارٹی والے کا کیا قصور ہے؟ عمران خان کے حکم پہ وہ کیا گیا، اور اس خط میں لکھا ہوا انسٹرکشن آف عمران خان صاحب. ٹھیک ہو گیا سر. اس کے بعد ہو گئے یہ لوگ ادھر ادھر چلے گئے دوسری پارٹیوں میں، اتھے نہ نہیں معاملہ بنیا. تو اگر اس کے بعد کسی کو سزا مزا ہوئی ہے، کوئی جیل میں ہوئی ہے، تو وہ ان پارٹی کے معاملات کی وجہ سے ہوئی ہے. عمران خان پہ کسی کا کوئی احسان نہیں ہے. عمران خان کی وجہ سے اگر کسی نے جیل کاٹی ہوتی تو عمران خان کے ساتھ کھڑے رہنے کی وجہ سے کاٹی ہوتی. مگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فواد چودھری صاحب کو جو گرفتار کیا گیا، جو ان پہ ان کا کہنا ہے تشدد بھی کیا گیا، تو وہ سب کچھ جو ان کے ساتھ ہوا وہ عمران خان کی وجہ سے نہیں ہوا تھا ان کے ساتھ؟ سر تو وہ ہوا تو وہ نہیں برداشت کرے اور چھوڑ گئے نا سر. ٹویٹ میں نے تو نہیں تھا کیا، تشدد کے نال نہیں ہوا. اگر کوئی دباؤ میں آ کے ٹویٹ کر دیتا ہے تو کوئی معافی نہیں ہے اس کے لیے. باقی ایم ایل اے سر پلیز پوچھ لیں، آپ پوچھ لیں، میں پھر بتاتا ہوں. جی میں سر یہ کہہ رہا تھا کہ جو کے پی کے چیف منسٹر ہیں اس وقت، کیا وہ 9 مئی سے پہلے گرفتار نہیں ہوئے تھے؟ کتنی لمبی گرفتاری تھی، کتنے صوبوں کے اندر پھرایا. آپ ایم این ایز ہمارے موجود ہیں پنجاب میں، ہمارے کے پی کا ہر ایم این اے گرفتار ہوا. ہماری وہ عورتیں موجود ہیں، وہ یاسمین راشد صاحب آج تک گرفتار نے. انہوں نے نال کینسر پیشنٹ نے انہوں نے تو پوری چھٹی. سرفراز چیمے تو نہیں چھڈی، سینیٹر اعجاز نے تو نہیں چھڈی پارٹی، وہ میاں محمود رشید نے تو نہیں چھڈی. کیا انہوں نے میاں محمود رشید نال ٹارچر نہیں ہویا؟ اب جائیں دیکھیں ان کے وہ آپ کو بتائیں گے ان کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ تو کوئی بات نہیں ہوتی ہے سر. اچھا ایک اور ایک لیول لائن سر، جیڑا کھلوتا رہ گیا اور جیڑا دوڑ گیا وہ برابر سر کیویں ہو سکتے ہیں؟ اچھا لیکن شیر افضل مروت صاحب تو کہیں نہیں دوڑے تھے، اور ان کو بھی آپ کی پارٹی سے بڑا گلہ ہے. ذرا سن لیں وہ کیا رہے ہیں سر. تو مروت صاحب نے تو چھوڑنے کا اعلان بھی نہیں کیا. سر میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں عمران خان کی پارٹی ہے، اس پارٹی میں عمران خان کے علاوہ کسی کو نکالنے کا اختیار کسی بندے کو ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے سر. مروت بھائی کو جو ہے وہ ایک شو کاز کسی ڈسپلن کے حوالے سے ہوا تھا، وہ پبلک ہوا. اس کے بعد خان صاحب کے حکم پہ یہ ایکسپیلشن لیٹر ایشو ہوا، اور اس ایکسپیلشن لیٹر کی پہلی لائن میں لکھا ہوا ہے کہ خان صاحب کے حکم پہ. تو خان قائد ہے، وہ کل مجھے کہہ دے، وہ کل عمر ایوب کو کہہ دیں، کل وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہہ دیں بھئی آپ جائیں، ختم ہوئی بات. اب جو مروت بھائی کہہ رہے ہیں، اب وہ ان کا حق ہے، وہ رائٹ ہے. اوبویسلی جو اگریو پارٹی ہے وہ یہ سمجھتی ہے تو وہ یہ بات کر سکتی ہے، وہ یہ